अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मखैरुद्दीन चिश्ती आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ। वक्त को ज़ाया ना करते हुए जो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे गौर फरमाएं। ये जो तावीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये तावीज़ जो है वो आपकी जो मोहब्बत है उस मोहब्बत को हासिल करने का तिलिस्मी तावीज़ है। तिलिस्म आप समझते हैं? तिलिस्म तिलिस्म यानी कि एक जादू, एक ऐसा जादू जो किसी के दिल में अपने लिए रहम और करम और मोहब्बत पैदा करना। जो सामने वाला है जिसको आप चाहते हैं, पूरी शिद्दत से चाहते हैं और उसको मोहब्बत करते हैं, और वो आपको नहीं चाह रही है या आपसे पीछे हट रही है, या किसी कोई ऐसे दिन थे, या कुछ ऐसे रोज़ थे जब वो आपको बहुत चाहती थी, आपके बगैर नहीं रह पाती थी, तो उस लड़की को हासिल करने के लिए या उस औरत को हासिल करने के लिए या उस लड़के को हासिल करने के लिए इसका जो जो इस तावीज़ का इस्तेमाल है, वो लड़का या लड़की, शौहर या बीवी, कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे करने के लिए खुद के ऊपर और अल्लाह पे एतबार होना चाहिए। खुद पाक साफ हो करके वज़ू करके इसका इस्तेमाल करें। उससे पहले आपको 5 वक्त का नमाजी होना, ज़काती होना और रोज़े रखना ज़रूरी है। तो इसका जब इस्तेमाल आप करें तो वो कैसे इस्तेमाल करना और क्या करना है, ये बहुत ही एक तिलिस्मी, मैं फिर से बता रहा हूँ कि ये जो तावीज़ है वो एक तिलिस्मी तावीज़ है। तिलिस्म किसको कहते हैं? कि एक ऐसी शक्ति, एक ऐसा ताकत जो आपकी मोहब्बत, जो आप जिसे चाहते हैं उसके दिल में एक रहमो करम पैदा कर देना आपके लिए, उसके जहन में बार बार ख्याल आना आपके लिए, ताकि और उस वजह से वो आपके करीब आए। उसको चैन नहीं मिलेगा जब तक वो आपके करीब नहीं आएगी आपकी मोहब्बत। ये एक ऐसा तिलिस्म तावीज़ है। अब इस तिलिस्म तावीज़ को कैसे तैयार करना है वो आप गौर से देखें। सबसे पहले आपको ऊपर लिखना है 786। अब आपको एक दायरा कायम करना है इस तरह से। ये देखें। अब आपको यहाँ क्या लिखना है? 12, यहाँ 15, 10, 5, 17, 6, 11, 16, 7, 2, 12, 10, 14, 9, 0, 9। ये देखें। अब इसको तैयार करके ये पूरा तैयार हो गया। अब इसको तैयार करने के बाद आपको ये जो दायरा कायम हुआ है, इसी दायरे के बिल्कुल साथ साथ में एक आपको इस तरह से एक दायरा और कायम करना है। ये देखें, एक दायरा और कायम करना है। इसी दायरे के अंदर ही
اس دائرے کے اندر اندر ہی آپ کو نام لکھنا ہے، کس کا؟ جس کو آپ پانا چاہتے ہیں، جس کو اپنے قریب لانا چاہتے ہیں، اس کا جتنا بھی آپ کو جو کچھ بھی معلوم ہے وہ لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ یہاں پہ اس کا نام لکھ دیں، کہیں پہ بھی جس کو آپ پانا چاہتے ہیں اس کا نام یہاں پہ لکھ دیں، ٹھیک ہے؟ اس کا نام جو لکھنا ہے، پورا نام، پورا نام، یہاں پہ اس کا نام جو لکھنا ہے وہ پورا نام ہونا چاہیے، پورا نام لکھنا ہے، اور اس دائرے کے اندر اندر ہی لکھنا ہے۔ یہاں پہ آپ کو اس کا پتہ لکھنا ہے، جہاں پہ وہ رہتی ہے، یہاں پہ اس کا پتہ لکھنا ہے، اور اس کے ساتھ میں اس کی ماں کا نام لکھنا ہے، اور یہاں پہ آپ کو اپنا خود کا نام لکھنا ہے، بس خود کا نام۔ آپ کو اپنی امی کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اسے آپ اپنے پاس رکھیں گے۔ اسی طرح سے آپ یہ دو بنائیں گے، یہ جو نقش میں نے آپ کو بنا کے دکھایا ہے، اسی نقش کو آپ 2 بار تیار کریں گے، 2 بار بنائیں گے، 2 کاغذ پہ بنائیں گے، ایک تو یہ ہو گیا، اور ایسا ہی ایک دوسرے کاغذ پہ بنائیں گے۔ یہ تو آپ کو لے جا کر کے قبرستان میں دفن کرنا ہے، ایک، اور دوسرا جو ہے وہ آپ کو اپنے پاس رکھنا ہے، اپنے قریب رکھنا ہے، اور اپنے تکیے کے نیچے رات کو دبا کر کے اس کو سونا ہے، تکیے کے نیچے رکھ کر کے سونا ہے، کسی اور کے ہاتھ نہ لگیں، کسی اور کو معلوم نہ ہو، یہ خیال رکھیں، کسی اور کو علم یا شبہ نہیں ہو، کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے۔ یہ آپ کو ایک قبرستان میں جا کر کے دفن کرنا ہے، دوسرا اپنے پاس رکھنا ہے، اور 2 روز اپنے تکیے کے نیچے دبا کر کے سونا ہے۔ جو بھی آپ کو خواب آئیں گے، آپ کو خواب میں ہی آپ کو تعمیل جو اس کے اثرات ہیں وہ معلوم ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو اچھے خواب آ رہے ہیں تو تیسرے روز ہی آپ کی جو محبت ہے انشاءاللہ آپ کے قریب آ جائے گی، اور اگر آپ کو برے خیال آ رہے ہیں تو اس کا مطلب آپ کی جو محبت ہے کسی نہ کسی خطرے میں ہے، یا کسی نہ کسی ایسی جگہ ہے کہ ایسے عملیات میں جو ہیں وہ پھنسی ہوئی ہیں، تو وہ باہر نہیں نکل پائیں گی، اس وجہ سے یہ نقش بھی کام نہیں کر پائے گا۔ تو اب ہم سے رابطہ کریں، آپ کی جو بھی مشکلات ہوگی ہم آپ کی مشکلات کا آپ کو حل کر کے دیں گے، پہلے خود آپ استعمال کریں۔ اللہ حافظ۔